अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आधी रात में इंसान की आंख क्यों खुलती है? सोचने वाली बात है। आधी रात में इंसान की आंख क्यों खुलती है? तो इसकी दो वजह होती हैं। कितनी वजह? दो वजह होती हैं। एक तो ये कि क्यों खुलती है, और दूसरी ये कि जब आंख खुलती है तो फिर हमें क्या करना चाहिए। पहली वजह यह कि क्यों खुलती है, और दूसरी वजह यह कि जब खुलती है तो हमें क्या करना चाहिए। आइएगा, गुनियत तालिबीन में बुखारी शरीफ और मुस्लिम शरीफ के हवाले से इसकी ये वजह लिखी हैं। आइएगा, बड़े ध्यान और बड़ी तवज्जो से इस पूरी वीडियो को देखिएगा। इंशाअल्लाह तबारक व तआला इसे सुनने के बाद अगर आपकी भी रात में आँख खुलती है तो फिर हो सकता है कि जो बातें बुखारी और मुस्लिम शरीफ के अंदर बताई गई हैं उस पर हो सकता है कि आज के बाद आप अमल करना शुरू कर दें। आइएगा, वो वजह जान करके आपके होश उड़ जाएंगे और इंशाअल्लाह बहुत कुछ आपको फिर मिलने वाला भी है। आइएगा, देखिएगा, हदीस नंबर 1, पहली हदीस। जब कोई बंदा रात को अपने बिस्तर पर जाता है और वो सो जाता है, ठीक, जब सोता है तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हदीस पाक में है, तो जब बंदा सो जाता है तो शैतान उसके सर पे 3 गिरह लगा देता है। कितनी गिरह लगा देता है? 3, यानी 3 गांठें बांध देता है। और जब बंदे की आंख खुलती है रात में किसी भी टाइम, जब बंदे की आंख खुलती है और वो उठते ही, जैसे उसकी आंख खुली और उठते ही उसने अल्लाह का जिक्र किया, सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर, कुछ भी उसने अल्लाह का जिक्र किया, तो अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि उन 3 गांठों में से शैतान की एक गांठ खुल जाती है। एक गांठ खुल जाती है। जब शैतान की एक गांठ खुल जाती है तो आगे आका इरशाद फरमाते हैं, जैसे बंदे की आंख खुली, उसने उठते ही अल्लाह का जिक्र किया, सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर, इस तरीके से उसने कुछ भी अल्लाह का जिक्र किया तो उसकी शैतान की एक गांठ खुल गई। ठीक है, अब कितनी गांठें बची? 2। आगे नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बंदे की जब आधी रात में आंख खुली, खुलने के बाद में पहली बात उसने अल्लाह का जिक्र किया तो एक गांठ खुल गई। उसके बाद आका फरमाते हैं कि आंख खुलने के बाद वो उठा और उठने के बाद जाकर के उसने वुजू किया, किस नियत से कि यार चलो आंख खुल गई, अच्छी बात है, मैं तहज्जुद की नमाज पढ़ लेता हूं। उठने के बाद जैसे ही वो जाकर के वुजू करता है और जब उसका वुजू मुकम्मल हो जाता है तो उसकी दूसरी गांठ भी खुल जाती है। दूसरी गांठ भी खुल जाती है। ठीक, अब जब वो तहज्जुद की नमाज के लिए खड़ा हो जाता है तो उसकी तीसरी गांठ भी शैतान की खुल जाती है। अब जब तीनों गांठें खुल गई तो बंदा आजाद हो गया, वो इंसान क्या हो गया? आजाद हो गया। इसी तरीके से आधी रात के बाद फजर के वक्त में अजान हुई और उसकी आंख खुली। आंख खुलने के बाद उसने अल्लाह का जिक्र किया, सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, या अल्लाह तेरा शुक्र है मैं सही सलामत उठ गया, या अल्लाह तेरा शुक्र है मैं ठीक हूं। उसने अल्लाह का जिक्र किया तो शैतान की पहली गांठ खुल गई। फिर जब उसने वुजू किया तो उसकी दूसरी गांठ खुल गई और उसे तहज्जुद की नमाज का तो वक्त ना मिला, लेकिन वो नमाज पढ़ने के लिए चला गया। काहे की? फजर की नमाज पढ़ने के लिए जब चला गया, उसने फजर की नमाज पढ़ी तो उसकी तीसरी गांठ भी खुल गई। तो नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब इंसान ये 3 काम कर लेता है तो फिर शैतान की तीनों बंदिशें खुल जाती हैं और फिर शैतान उस बंदे के आगे हार जाता है। शैतान उस बंदे के आगे हार जाता है और वो शिकस्त खा जाता है। लेकिन इस हदीस पाक में यह भी है कि जब बंदा उठ के दोबारा सो जाता है, देखिएगा, अब हदीस पाक का दूसरा रुख देखिएगा। नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, देखिएगा, बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं उनकी जब आंख खुलती है आधी रात में और जब वो टाइम देखते हैं या इस तरीके से टाइम देखेंगे, या मान लीजिएगा एकदम उन्होंने मोबाइल उठाया, क्योंकि आजकल मोबाइल का दौर ज्यादा है, मोबाइल उठाने के बाद में टाइम देखते हैं, यार अभी तो 2 बजे हैं या 3 बजे हैं या 4 बजे हैं, अभी तो आधी रात गुजरी है, और अपना मोबाइल रख के इस तरीके से फिर दोबारा सो जाते हैं। तो उसी का जिक्र रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने किया है कि जब बंदा उठ के दोबारा सो जाता है तो फिर वो सोता ही रहता है
اور وہ فجر میں بھی نہیں اٹھ پاتا، اور پھر پورا دن اس پر منحوسیت چھائی رہتی ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا آپ کی فجر کی اذان سے، نماز سے پہلے آپ کی آنکھ کھل گئی، ٹھیک، آنکھ کھلتی ہے آنکھ، اب آپ کیا دیکھتے ہیں، یار ابھی تو 1 گھنٹہ 1.5 گھنٹہ، چلو اور سو جاؤ، یا ابھی آدھا گھنٹہ ہے جماعت میں سو جاتا ہوں۔ تو کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے، اکثر ایسا ہوتا ہے کہ پھر آنکھ جب لگ جاتی ہے نا تو پھر وہ سوتا ہی رہتا ہے، کیونکہ وہ شیطان نے 3 گاٹھیں لگا دی تھی۔ تو پھر وہ بندہ سو جاتا ہے اور پورا دن اس کے اوپر منحوسیت چھائی رہتی ہے، کیونکہ وہ شیطان کے آگے ہار جاتا ہے۔ ٹھیک، کیا ہوتا ہے، وہ شیطان کے آگے ہار جاتا ہے۔ اور اس سے پہلے میں نے کیا بتایا، اگر بندہ اٹھا اور اس نے اللہ کا ذکر کیا، وضو کیا اور اس نے نماز پڑھ لی تو پھر شیطان اس کے آگے ہار جاتا ہے۔ اور بندہ اٹھ کے دوبارہ سو گیا تو پھر اگر اس نے فجر کی نماز بھی نہیں پڑھی اور ایسے ہی سوتا رہا تو پھر وہ بندہ شیطان کے آگے ہار جاتا ہے۔ یہ ہوتا ہے اس کا۔ اب دوسری وجہ فرماتے ہیں، حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ شیطان کے پاس کچھ چیزیں ہوتی ہیں، شیطان کے پاس نا کچھ چیزیں ہوتی ہیں، کچھ چیزیں وہ ہوتی ہیں جو ناک میں ڈالنے کی ہوتی ہیں، اور کچھ چیزیں وہ ہوتی ہیں جو چھڑکنے کی ہوتی ہیں، اور کچھ چیزیں وہ ہوتی ہیں جو چٹانے کی ہوتی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اسی طریقے سے فرماتے بندے کو وہ شیطان وہ چیز چٹا دیتا ہے تو اس کی زبان گندی ہو جاتی ہے، یعنی وہ گالیاں بکتا ہے، لوگوں کی برائیاں کرتا ہے، غیبتیں کرتا ہے، چغلیاں کرتا ہے۔ اس طریقے سے وہ چغلیاں اور گالیاں بکتا رہتا ہے، دن بھر برائیاں کرتا رہتا ہے، جھوٹ بولتا رہتا ہے، مطلب اس کی زبان سے پھر گندی ہی چیزیں نکلتی ہیں جب وہ شیطان اس کو چٹا دیتا ہے۔ اور اسی طریقے سے کچھ چیزیں شیطان کے پاس چھڑکنے کی بھی ہوتی ہیں، اور جب وہ بندے کے اوپر چھڑک دیتا ہے نا تو پھر وہ صبح تک سوتا ہی رہتا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا بہت سارے لوگ رات کو 1 بجے تک 2 بجے تک موبائل چلاتے ہیں، صبح کو 8 بجے تک سوتے رہتے ہیں۔ شیطان نے اچھی طریقے سے چھڑکاؤ کر دیا، لے سوتا رہے آرام سے، تو بہت سارے لوگ سوتے رہتے ہیں صبح تک۔ تو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ رات کے آخری حصے میں اللہ تبارک و تعالی اپنی شان کے مطابق نزول فرماتا ہے، پہلے آسمان پر نزول فرماتا ہے اور اعلان فرماتا ہے کہ ہے کوئی مصیبت زدہ کہ میں اس کی مصیبتوں کو دور کر دوں، ہے کوئی بے اولاد اگر مجھ سے آدھی رات میں اٹھ کر کے اگر اولاد کے لیے دعا مانگے تو میں اسے اولاد عطا کر دوں، ہے کوئی بے روزگار اگر وہ مجھ سے اٹھ کر کے آدھی رات میں روزگار مانگے تو میں اسے روزگار عطا کر دوں، ہے کوئی بیمار اگر وہ رات کے آخری حصے میں اٹھ کر کے مجھ سے اگر بیماری سے نجات مانگے تو اسے میں بیماری سے شفا عطا فرما دوں۔ اس طریقے سے ہے کوئی من کی مرادیں پانے والا اگر وہ اپنی من کی مرادیں پانا چاہتا ہے تو میں اس کی من کی مرادیں پوری کر دوں۔ تو اسی طریقے سے اعلان ہوتا رہتا ہے فجر تک۔ تو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ صحابہ کرام رات کے آخری حصے میں عبادت کرنا زیادہ پسند فرماتے تھے، اور صحابہ کرام رات کے آخری حصے میں اور حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پوری رات عبادت فرماتے۔ تو اس سے پتہ چلا کہ رات میں جو ہماری آنکھ کھلتی ہے نا تو وہ بے وجہ نہیں کھلتی، بلکہ اس کی وجہ ہوتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ جب آپ کی رات میں آنکھ کھلی، ٹھیک ہے، تو اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ اللہ تمہیں کچھ دینا چاہتا ہے، اللہ تمہیں کچھ دینا چاہتا ہے، بس لینے والے بن جاؤ، اللہ تمہیں عطا کر دے گا۔ آج جو ہم شکوے گلے کرتے ہیں نا کہ اپنے دوست سے کہہ رہے میرا کاروبار نہیں چل رہا، اپنے ادھر ادھر ہم شکایتیں کرتے پھر رہے کاروبار نہیں چل رہا، ہم پریشان ہیں، مصیبت میں، بیماری نہیں جا رہی، دنیا بھر کی باتیں۔ میرے پیارے عزیز، آپ کی اگر رات میں آنکھ کھلیں تو سمجھ جانا کہ اللہ تمہیں کچھ دینا چاہتا ہے۔ اب وہ کیا دینا چاہتا ہے میں نے حدیث پاک آپ کو سنا دی۔ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ رات کے آخری حصے میں اللہ تبارک و تعالی اپنی شان کے مطابق آسمان دنیا پر نزول فرماتا ہے، اور اللہ فرماتا ہے کوئی مجھ سے لینے والا، ٹھیک ہے۔ تو اس ویڈیو کو آگے بھی شیئر کیجیے گا اور اس پر عمل کیجیے گا۔